अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया व इमामिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैतिहि अजमाइन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन कान आबाउकुम व अबनाउकुम व इख़वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौन कसादहा व मसाकिन तर्ज़ौनहा अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही फतरब्बसू हत्ता यअतियल्लाहु बिअम्रिही वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन। वक़ाल तआला वमा अर्सलनाक इल्ला रहमतल लिल आलमीन। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अख़लाक़। वक़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इन्नमा अना रहमतुन मुहदातुन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हुजूर आए तो सिर्रे आफरीनश पा गई दुनिया, अंधेरों से निकलकर रोशनी में आ गई दुनिया। सुते चेहरों का जंग उतरा, बुझे चेहरों पे नूर आया। हुजूर आए तो इंसानों को जीने का शऊर आया। नाज़िम से बयान पुख्तो की कब उर्दू की? चलो मिक्स जबर गड़बड़ भाई, ठीक था ठीक था। अजीजानो अल्हम्दुलिल्लाह नन द मुवहिदीनो आलमी इज्तिमा पा आखिरी लम्हातों के दा सलोर रोज़े तासे ददी चतरो द लांद नास हुए और तासो द हर रंग आलिम द जवान द अलग द बूढ़ा और ढेर बूढ़ा बूढ़ा शयूख बयानों न वावरेदल तासो सीने और जुड़नो लो खिदा से वर्तयखियो और दा सलोर रोज़े बारान वरेद
تاسو به سو سيزونه حاصل کړي تاسو به څومره جولې لکی کړي څومره سعادت من یې څومره د خوشاله خبره ده څومره خوش نصیب یې دنیا په کوم لانجو کې خطه ده مخلوق په کوم غمګن کې اخته ده او د کم زینا الله رانولې راوچت کړي او دې چینه له راويستي په یو ځای درته دا علما سار شروع شي بیګا د شپې یوې بجې پورې بل ورځې د شپې یوې بجې پورې دا یو سلسله روانه ده زب یو عنوان خبرې کوم خو تاسو توجه غواړم چې کوم بار ملګری ګرځي یو دم راټول شي او لګ دې خبرو ته وکې دې ډېرې اهمه خبرې زمانه رستو بتا سي اوري او زي یو لایحه عمل با خپل زړه کې بزان له یو فیصله کوي نه هر سړی با د دې سلور ورځو نه پس ځان له پزړه کې د خپل ژوندۍ یو سیمه برابرې یو لار به برابرې یو لایحه عمل به ته کوي چې زب سکو ما خو اوریدل خو زما به کار سي زب څنګه کار کو رونو ما ستاسو مخ کې پاولنې روزي یو آیت لستلو دغه یو څو کلمات پاتیو نن می زکه دا عنوان شروع کو ما ستاسو مخ کې یو آیت لستو د نبی اکرم صلی الله تعالی علیه وسلم د مینی او د محبت د وجوب د پارا دا آیت نص دے امام قرطبی رحمہ اللہ اور قاضی عیاض رحمہ اللہ خپل کتاب الشفاء کے دا خبر لکلا چې د دې آیت دلان دی وئی دا چې د سورت توبہ آیت نمبر 24 ما تلاوت کو چې پدې کې د چا اختلاف نشته چې دا آیت د الله او داغه د رسول او د الله پلاره کې د جهاد محبت ستاسو پزړونو کې اچي د دې د پاره الله دا آیت ذکر کړي دي خو د دې د وضاحت نمخ کې زه یو بل آیت وېما الله وی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین چې کوم خلق د عربیت سره د ګرامر سره د لغت سره لګ تعلق ساتي اغبت خن واخلی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین کلام کے نفی امدہ پا کلام کے اثبات امدے پا کلام کے استثناء امدہ حصر امدے دیمانی تے لغوکی دے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اور نہیں بھیجا ہم نے آپ کو الا رحمتا للعالمین مگر رحمت بنا کر للعالمین جہان والوں کے لیے رحمتن نکرہ دے تنوین پہ دے او پس سیاق د نفی کے واقع دے نو نکرا چکلا تحت النفی واقع طلباؤ پاغی کی عموم پیداشی پاغی کی شمول پیداشی نو مانا دادا وما ارسلناکا الا رحمتا للعالمین چه پیغمبرا مات دا جہان دا پارا دا عالمین دا پارا عام رحمت جوڑ کلے او لے گلے زما دے استدلال تا لگا توجہ کئی تا دا جہان دا پارا عالمین دا پارا سے عام رحمتی نو چه دا عالمین دا پارا عامین بیا خاص دا چا دا پارا نو سورت توبہ کے لوئی لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم
द सूरत अंबिया आयत की ची आलमीनुल्ला आम रहमते, सूरत तौबा की हुई ची मोमिनानुल्ला खास रहमते। अल्लाह बिल मोमिनीना रऊफुर रहीम, मोमिनानुल्ला खास रहमते। और दी आयत परना की दल्ला हबीब सोई या अय्युहन्नास ए खल्को इन्नमा अना रहमतुम मुहदातुन, ए द कायनात इंसानानो ज़दा से मामूली गुंदी इंसान नहीं मा, इन्नमा अना रहमतुम मुहदातुन, ज़खूद रहमत यो तोहफ़े मा चे अल्लाह तासिल दरकड़े मा। अल्लाह सजीबा मिठास दे, ज़खो रहमत मा मुहदातुन चे तासिल हदिया करे मा, दा अल्लाह तासिल दा हदिया दर करे दा, अल्लाह दरला दा तोहफ़ा दर करे दा। और अल्लाह तो दे तोहफ़े तज़किरा दा सिकई, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। लक़द मन्नल्लाहु, लाम ताकीद, कद हर्फ तहक़ीक़, मन्ना यमुन्नु, मन्ना माजी सीगदा, कल चिल्लाम ताकीद, कद हर्फ तहक़ीक़ प माजी बांधे और दाखिल शी, माने द कसम शी। लक़द मन्नल्लाहु, अल्लाह वी ज़माद पखपल ज़ात बांधे कसमी, जमा प मोमिनानो बांधे लोय एहसान करे दे, अगा एहसान दा दे ची शान वाला अज़मत वाला ताज़ीम वाला रसूल में दई तली गले दे, खुदा पेरियानो न में न दे ले गले, द मलाइको नूरियानो न में न दे ले गले, मिन अनफुसिहिम, द दई द जिन्स न मिले गले दे, कचरे द मलाइको न रागले वे, सरबा द फखर न द मलाइको उचत छवे, शमला बदागी उचत छवे, कचले चरे द पेरियानो न रागले वे, न शमला बदागी उचत छवे, द फखरना हो मिन अनफुसिहिम, ए इंसानानो तासित में शान वाला रसूल तासित जिन्स न राले गले दे, जे द फखरना द इज्जत न शमल तासी उचत गमा बर रहमत दे त लगवा के दे पोशोय द दे रहमतन नूर मानी उमदी पोशोय यवा माना अल्लामा नीलवी शाह साहब रहमहुल्लाह कल्ला गडेर अजीबा दा खुजा गेला पपस तराजमा वही वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, दे रहमत ते गोरे द पैगंबर रहमत, पैगंबर रहमत इंसानानु लहुम हैवानातु लहुम पेरियानु लहुम, बल्कि पकम कम शी बांधे जिद्दा आलम इतलाक की, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, पसस शी बांधी चिद आलम इतलाक की, पैगंबर द आगा आगा शी द पारा रहमत ते वसदी तलगशे मक्का दा द मुस्नद अहमद और द मुस्नद अबी याला हदीस थे, मक्का दा अबू जहल कुरैशियान रालल नबी अलैहि सलाम तोई कम घर बांधी ची पैगंबर वलार दे द सफा घर विदा द सरू जरू का मंग बदी उमनु दाद सका दाद सरू कनु मंग बे पैगंबर बदी उमनु सा मिशन ब उमनु जमा लड़के हो ख्याल लागे दलता मैं सुमरा जाहिल दी द मक्की खलक दा मुशरिकान सुमरा जाहिलो चे पकम घर पैगंबर वलार दे देवीदा द सरू का जड़के मिराला ओ सादगानो सर बलासी स्पिन बलासी चे जमा पैगंबर पे उदरी दूदा द सरू द स्पिनु नौम कीमती शो ज़का हो कुरान हुई ला
اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. د دې خار قسم خو الله په تورات کې په انجیل کې په زبور کې نه دی خوړلې، اوس قسمونه ولی خوري چې انت حل بهذا البلد، ستا وجود دې پکې ته پدې کې کوم شوی ته دلته پاتې کېږي، ستا قدمونه لګېدلي دي، خیر دی وي چې دا د سرو کا. نو نبی علیہ السلام یو دم دوا کوي داسې سره برکو چې الله چې د دې ټولو ایمان راوړل موقوف دي پس خبره چې د مکه د صفا د غر د سروشي. نو الله ستا خدا شان دے انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. ته خو چې وای شان شي نو کده سرو د کو الله دا ټول منی، دا ټول منی. نو فورن جبريل راغه نبی علیہ السلام ته وای اے د الله حبیب تاسو دوا وکړلا، خو الله وی دو خبرې دي ستا په التجابا اوس به د سرو زرو کم خو کدی بیا اون منلا ستا خبره نو بیا به ورلا سزا داسې ورکوم په جهان کې بمی بل چال نه ورکړي. یو خبره دادا اوس د سرو کو خو ک بیا اون منلا نو بیا مهلت گنجائش نشته. او دیمه خبر دادا چې د دې دا مطالبه نه منم دا غر د نصرو کوم د سرو کوم نه خو دومره در لکوما چې د دې د پاره د توبې دروازه نه بندوما، د توبې او د رحمت دروازه باور لکولا وساتما. نو نبی علیہ السلام یو دم وی باب التوبه والرحمه، باب التوبه والرحمه. الله د سروي مجوړوا خو په دې باندې د توبې او د رحمت دروازه م بندوا. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. د بخاری او د مسلم حدیث دے دې تم لوګ شفن به واخله د نبی علیہ السلام د محبت خبره میں کولا. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ وی نبی علیہ السلام د ابراہیم علیہ السلام تذکرہ وکړلا د چا او بیا دا آیت لستو چې ابراہیم علیہ السلام دا آیت لستو د ابراہیم علیہ السلام تذکرہ وکړ. نبی علیہ السلام دا آیت لستو س رب انہن اضللن کثیرا من الناس. اے اللہ دی بوتانو دی بت پرسته ډیر خلک گمراه کړي دي. اے اللہ فمن تبعنی فانه منی، چاچه زما اتباع وکړه نو دا زما د ډلې نه دی، زما نه دی. او کچا نافرمانی وکړله نو ته بخون کې طاقتور مهربان حکیم. او بیا بل آیت لستو وی عیسی علیہ السلام داوی ان تعذبهم فانهم عبادک. اللہ کته دې زما امت لا عذاب سزا ورکې نستا بندگان دی. اللہ سوک در نه تپوس نشي کوله کله دې چې طبیعت کله دې چې زړه غواړي یا کله دی منشای کله دی چاہتی کله او غواړي چې رکو میں روکے کې مٹاوي کې نو څوک درنه تپوس نشي کوله. مٹاوي کړي دي کنه چې یو جنبش ور کې دې زمکلا جو بس پرون وی کروڑ پتیو نو چې شپه په تیریږي سار ګوري نو خاک پتی راک پتی. زلزلوں کے تاسو قتل شاعر وئی او است سلطان ارچ خواہد آکنت، او است سلطان ارچ خواہد آکنت، عالم را درد میں ویرا کند. تو مشو مغرور بر حلم خدا، دیر گیرد سخت گیرد مرتورا. کلچ اللہ اغواڑی ہر سکولیشی نو تک اللہ سزا ورکے نوم دنا سوکتا پوس نشی کولے. او کو ای بخی نوم اللہ مہربان ہے. دا آیتون اولستل فبکا رسول اللہ نو نبی علیہ السلام پا جڑا شو دمرائیو جڑل
لاسونه پور تکړه الله تبزارای شو الله جبريل راولېګو باوجود د دینه چې الله علام الغیوب دے الله وی جبريل ورشا د دینه تپوسو کا ما یبکی کا زما د حبیب نه تپوسو کا ما یبکی کا ولی جاړي کمی خبري اوجړولې اے موحدینو دې تل وښي نو بیا به جواب راکوي چې تپوسو کا ولی دې جړل دي دا دومره زاری دی ولی وکړه ځان مخکې د پیغمبرانو تذکرہ دی وکړه بیا د هغه آیتونو لوستل چې په کوم کې کوم آیتونو کې هغه د خپل امت بارک تاثرات ذکر کړي دي التجا کړي دا نو جبريل چې تپوس کوي نو نبی علیہ السلام جواب کې صرف دا وی رب امتی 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 الله جړا د امت د پاره کوم د امت د پاره د زاری کوما نو بیا جواب غواړم جواب د الله واوري الله اکبر د پیغمبر دی شفقت تا چې وی امتی نو الله وی جبريل زما پیغمبر تو ویا ان سنرزیک فی امتک ولا نسوک اے حبیبا واورا الله وی ان سنرزیک بیشک ضرب منگتا خوشال کو رضا کو ستاپ امت بارکے اے حبیب تاب خپکی دول نپریدما تاب نخپکوما ستاپ امت بارکی بتا رضا کما نو دا شفقت و رحمت دے او کن دے اللہ اکبر یو منظر اس لگبلو آورے د مسند احمد حدیث دے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وی دا ہم دیر عجیبہ انداز ہے وی اللہ مالا یو خصوصیت را کڑے دے یو خاص ویسا ویما تیداویل دی چستا پا امت کی با اویازر کسان چی دے بی حسابوں کی بی کتاب جنت تبیما سو ذرا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہ حل استزدت ربک چې دا اویا زره درکړه نو ته په دغه خوشاله رضا شي بس کړه کنه نور دې مطالبه کړي دا نبی علیہ السلام وی عمر ما په دغه نه دي بس کړي استزدت رب واړي نو پدی اویا زرو کی پا ہر زر پسی اویا زر نور واخلا کلکولیٹر را واخلی بیزان لے حساب کوئی خواہ پا اویا زرو پسی پا ہر زر پسی سو واخلا اویا زر نور واخلا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نوی چی بس پا دغیم بس کڑکن بیاون مخی تسم کڑی دی نبی علیہ السلام وی نور میں مطالبہ اکڑا چی اللہ نور سیوا کا نو اللہ را تداوی چی اے پیغمبرہ مطالبہ دی منظور دا پا دی اویازر کسانو کی دا ہر کس پا بدلہ کی اویازر نور واخلا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین خواورے دا اویازرہ او پا اویازروں پسے اویازرہ او پا ہر کس پسے اویازرہ دا صرف موحدین دی مشرک باندے جنت حرام دے آغا دی نہ خوشحالی گی خواہ موحد دی خوشحالشی نو چی دمرا داغ شفقات رحمت محبت تے نو اس دا امت دا پارا سپکار دی نو امت اللہ وی واو رئی ان کانا آباؤکم و ابناؤکم پیغمبرہ اعلانو کا دیتا کہ ستاس پلاران ستاس بچی ستاس رونا ستاس بیبیانے ستاس خاندان قبیلہ ٹبر و اموالو نقدرفتموها ستاس آغا مالونا چتا سے راجم کھڑی دی و تجارتن تخشون کسادہا ستاس آغا تجارت چتا سے ہر وقت یری گئی خطر کوئے چی دا کم نشی دا ٹپ نشی دی کتاوانو نشی کمیرا نشی و مساکنو ترزونا ستاس آغا بنگلی آغا کورونا آغا محلہ چتا سے دیر خوخوئے احب الیکم من اللہ ورسولہ
व जिहादिन फी सबीलिही कदा सिजुन तासिता द अल्लाह नज़ियात द अल्लाह द रसूल नज़ियात द अल्लाह पलार की द जिहाद नज़ियात महबूब हुई न प्याद रहमत तमम साथई फतरब्बसू हत्ता याती अल्लाह बिअमरिही बे इंतजार कोई च द अल्लाह अजाब राशिता सेता नो अतसी जुने जिक्र कड़ी दी जान माल औलाद जायदाद जागीर हर से जिक्र कड़ी दी बिबियाने वतन हर से जिक्र कड़ी दी ददे हर चान सेवा बा द अल्लाह द हबीब सरा मोहब्बत कोए तासे बोए च मंगे को वए कन वए द अतवाड़ा कुर्बान वए कन कुर्बान वए लाजिमी खबर द ईमान तकाजा दा खो प खुले यार सड़े हुई औ प अमले डेरा कमदा सहाबा दा दुमर शान ची मुंदले दे यकीनों के सहाबा दद्दी आयत अमली नमूनवा जचे गोरम द बदर मैदान दे जचे गोरम द उहद मैदान दे नबी अलैहि सलातो व सलाम द अबू तलहा रजी अल्लाह तआला नो शात वलार नास दे अबू तलहा मखित दे और मैदान के कतकार गरम दे तूरी चलीगी नेज़े लगेगी और सरुना कटकीगी लिगी आदि न अबू तलहा मख के दे नबी अलैहि सलाम दे द पशा दे चे दे दासी दा गशी वरी नबी अलैहि सलाम ले दुमरा खनवर को दासी ला सुन की खोया दासी चे जद उगोरम द मखे त चे दे दा गशे पजई लगी न खवलियो कना न चे संग नबी अलैहि सलाम बरशो दे यौदम दासो कतल व याद अल्लाह हबीबा के नहीं तासे जमाद सरना सरमू चतवई वली जखु जक मख के तनासमा चे नफ्सी li नफ्सी कल फिदाऊ वजही li वजही कल विकाऊ व नफ्सी li नफ्सी कल फिदाऊ जमा जान ने साप जान बांध कुर्बान हुई और जमा मखदी साद मखद पार डालवी पर जंग के हर सड़े मख बच गई दा से कना हर सोमरा तकलीफ राशि दे मख बच गई वाजिबा खलक सहाबाऊ चगवई जमा मख sta द मख द पारस दे डाल दे दा मोहब्बत ते दा मीना दा और दाए पा अमल सरा साबित करे दा दक्का द उहद मैदान दे कलच बगदड़ अफरा तफरीशुआ खलक ख्वारशुल नबी अलैहि सलाम वलार दे गाखुना मुबारक शहीदान शहीदी दा गाख मुबारक शहीद शवे दे और दुमर जोरदार गटा लगे दल द नबी अलैहि सलाम दो उस पने पागा टोपई चागा माता शहीदा और दागे उस पने पसर के खाखा शहीदा और द उस पने दागा टोपई अगर जंजीरून चीदी वाड़ा वाड़ा जंजीरून और तजांगी अगर द नबी अलैहि सलाम द नंगी पदी अडू की दन दागा कड़े तल और उन खत्ते दराउजी ना यो सहाबी वही च जब पास एकदम लाड़म मादा जंजीर पर गाखुन दा से होनी वो और जोर में पे कोच शात में राख को विदा कड़ई खुराउआ ता खुजमा गाखुम हुआ तो दा से कैफियत ते नियो काफिर दे इब्ने कुमैया अगर चो कतल नबी अलैहि सलातो व सलाम पत्तगमर हलकी आवाज दे दो वरमंड कड़ा जज़म नबी अलैहि सलाम शहीद कोम नऊजुबिल्लाह कत्ल ओलो द पारा और दान चगवई दुल्लूनी अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुल्लूनी अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा चगवई लिगिया दे दलता यो जनानदा हजरत उम्मे इमारा रजी अल्लाह तआला अन्हा सो कोई अम्मारा सो कोई इमारा सो कोई उमारा दा हजरत इमारा रजी अल्लाह तआला अन्हा वी देवी मा सर मशकीजा व जख्मियान लोबो और कुम चौकातनो हालात त जंग बदल ली सहाबा शहीदान शवी दी नबी अलैहि सलाम पवीनु सुर दे पीछे दा मेल दो मंगे में गुजार को मशकीजा और तूरा में रावाग इस्तला दा जनाना दखा जवाना दा जनाना दा चे दे वर मंड इकड़ला और लाड़ला इब्ने कुमैया तो उधरे दला चेहरा दखो ऐलान कर ले दे पर नबी अलैहि सलाम पसीजी मुकाबला कई अगर पदे गुजार कई दा पाग कई खो अगर गरी अगुस्ती दी डबले दावी दा से कारो शो चे जमा तूरा पागा सर न के अगर टोल पर उस पनो के दंदा दे खो अगर जालिम दुम रब्बा दा तूरा रावा चोला चे जमा दा उगी अडू के कट शो और अगर तर तूरा जमा दा उगी पाडू की के उन खाता
हाँ जवस द रेलगाड़ी पटलाई बदल शो हाँ मोटरवे न वो सीधे जीटी रोड पर शुमा। मेरी बात समझ आ रही है कि नहीं? सिंध तले नुदा पंजाबी सराइकी उर्दू पुख्तो इनको दा खुमा लटोले राजी और ख नो सिंधी रा लनर आतला नो यो मरगरे राग मा तो आपको सिंधी आती है? मैं सिंधी आती तो है मगर जाती नहीं है। पेगमस्ता से बड़ी खबर है प्यारा न खुली जीना में आती है जाती नहीं है। नो उर्दू वाले साथी भी सुन ले। हजरत उम्मे मारा रजी अल्लाह ताला अन्हा मैदान ओहद में नबी अलैहि सलाम के दिफा में खड़ी है, लड़ रही है, खून आलूद है, खून में रंगीन है, लेकिन नबी अलैहि सलाम की तरफ किसी दुश्मन को बढ़ने नहीं दिया। यहां तक सासो वक्त दे जमा से वक्त दे, यहां तक कि अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुद फरमाते हैं नारे तकबीर, नारे तकबीर। जमात इशाअत तौहीद व सुन्नह, जमात इशाअत तौहीद व सुन्नह। शेखुल कुरान हजरत मौलाना मोहम्मद तैयब ताहिरी, शेखुल कुरान हजरत मौलाना मोहम्मद तैयब ताहिरी, मौलाना सैयद अब्दुल हबीर आज़ाद। लाखों का मजमा है दोस्तों, खड़े भी हो गए हैं, कोई आवाज़ तो फिर आनी चाहिए थी, क्या ख्याल है जी? नारे तो हम लगाते हैं, मैं अक्सर कहता हूँ वो नारा लगाता था तो खैबर तोड़ देता था, वो नारा लगाता था तो खैबर तोड़ देता था, हुक्म देता समंदर को तो रास्ता छोड़ देता था। मेरे शेख फरमाते हैं फिर कहिए, तो फिर मैं कहता हूँ वो नारा लगाता था तो खैबर तोड़ देता था, हुक्म देता तो समंदर को तो रास्ता छोड़ देता था। मेरे दोस्तों, उम्मे मारा रजी अल्लाह ताला अन्हा पैगंबर पाक अलैहि सलाम के दिफा में जख्मी है, लहू लुहान है। जो ही जंग खत्म हुई नबी अलैहि सलाम फरमाते हैं अल्लाह की कसम है मा इल्तफत्तु यमीनन वला शिमालन इल्ला वरअयतुहा तुकातिलु दूनी। मैदान ओहद में अल्लाह की कसम मैं अपने दाएं बाएं देखता हूँ, ये खून में रंगीन बीबी जनाना मेरे दिफा में लड़ रही है, मेरी दिफा में कमर बस्ता खड़ी है। तो नबी अलैहि सलाम ने उसको एक दुआ दी, फरमाया अल्लाह तेरे अहलो अयाल माल में बरकत अता फरमाए। उस वक्त तक ये औरत नहीं बोली, लेकिन जब नबी अलैहि सलाम ने आज खुद दुआ दी तो औरत जज्बात में आके कहने लगी अल्लाह के पैगंबर अब दुआ मैं मांगती हूँ, आपने वो दुआ करनी है। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया क्या चाहती हो? कहने लगी मुझे दुनिया का मालो मता नहीं चाहिए, मुझे जन्नत में आपकी रफाकत और संगत चाहिए। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाहुम्मा जअलहुम रुफकाई फिल जन्ना, अल्लाह इनको जन्नत में मेरा साथी बना दे।
मेरे दोस्तों, मोहब्बत पैगंबर की बात अमल कीजिए। नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का तकाजा है कि आप पे दुरूद पढ़िए। नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का तकाजा है, जिस तौहीद के मसले पे आपने अपना खून बहाया, ताइफ के बाजार में, उकास की मंडी में, हरम के चौक में आप जख्मी हुए हैं, आज उसी तौहीद का परचम लेके चलिए। शिर्क के ऐवानों में जलजला बर्पा कर दीजिए। अल्लाह वहदहू ला शरीक की तौहीद का प्रचार कीजिए और यही ऐलान कीजिए कि हाजत रवाओ मुश्किल कुशा कौन है, दाता दस्तगीर कौन है। यही पैगाम लेके चलिए। पैगंबर की सुन्नत का प्रचार कीजिए, बिदआत से इनकार कीजिए, बिदआत की बेखुनी कीजिए। इसी के लिए कमर बस्ता हो जाइए। मेरे कायद के शाना बशाना चलिए। तो चलेंगे कि नहीं चलेंगे? मेहनत करेंगे कि नहीं करेंगे? तो फिर मैं आखिर में कहता हूँ, शमाए खलील फिर से दरख्शां करेंगे हम, शमाए खलील फिर से दरख्शां करेंगे हम, आतिश कदाए शिर्क को गुलिस्तां करेंगे हम। यारो उठा के दोष पे तौहीद का अलम, हर दर्द कायनात का दरमा करेंगे हम।